I am pleased to invite our esteemed guest of honor, SM Tanveer, to the stage. He is the chairman of Pakistan's leading industrial concern, the Din Group, and has also served as the Minister of Commerce and Industries, Government of Punjab. His remarkable contributions to the industrial sector have had a significant impact, and we are privileged to have him with us today. Please join me in warmly welcoming Mr. SM Tanveer to the stage, who will talk about the role of retail in Pakistan's economy. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना तारिक महबूब साहब, पैटर्न इन चीफ, असफंद यार साहब, चेयरमैन, एहसन महमूद साहब, सीनियर वाइस चेयरमैन, अल्ताफ़ हाशवानी साहब, वाइस चेयरमैन, ज़की इजाज़ साहब, मेरे रीजनल चेयरमैन FPCCI, आप सब दोस्त अस्सलाम वालेकुम। आज की जो पाकिस्तान फ्यूचर ऑफ रिटेल बिजनेस समिट एंड एक्सपो अरेंज की है, मैं असफंद यार को बहुत बहुत मुबारक देता हूँ। जिस तरह से ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया, और उम्मीद करता हूँ कि इस तरह के इवेंट आप और ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनाइज करें। ये हमारे मुल्क की इकॉनमी के लिए बहुत अच्छा साइन है। मुझे हैरानगी हुई कि लास्ट 10 इयर्स में आपके रिटेल सेक्टर जो ग्रोथ की है वो एक एबनॉर्मल ग्रोथ आई। 20 ट्रिलियन का वॉल्यूम माशाल्लाह से, जो कि 18% ऑफ आवर GDP है। 10 मिलियन जॉब्स क्रिएट की, जो कि 1 करोड़ लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं, और नेशनल वर्कफोर्स में 14% आपका शेयर है। बहुत बड़ी बात है, मगर इसको डबल होना चाहिए। ये रिटेल ग्रोथ की वजह से हमारा कंस्ट्रक्शन का बिजनेस मुल्क में ग्रो कर रहा है, ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन ग्रो कर रही है, फाइनेंशियल सर्विसेज, ई कॉमर्स बिजनेस भी इसमें बहुत तेज़ी से शुरू हो गया। और खुशी की बात है कि इसके साथ साथ जो नज़र आ रहा है कि इंटरनेशनल ब्रांड्स डेवलप हो रहे हैं, डिपार्टमेंटल स्टोर्स बनाए जा रहे हैं, शॉपिंग मॉल्स, हाई स्ट्रीट मार्केट्स, ये सब इससे लिंक्ड है। यानी कि कहने का मकसद है कि डोमेस्टिक कॉमर्स नहीं है तो मुल्क नहीं चल सकता, हमारी इकॉनमी नहीं चल सकती। और अब तो ये ब्रांड्स हमारे इंटरनेशनली भी रिकग्नाइज किए जा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि डॉलर भी मुल्क में आएगा। और क्या चाहिए हमें? आप सबको मैं बहुत बहुत मुबारक देता हूँ। FPCCI क्या कर रही है, मैं थोड़ा सा आपसे शेयर करना चाहूँगा। FPCCI इस वक्त कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस को रिड्यूस करने पे काम कर रही है, जिसमें सबसे बड़ा मसला IPP का है। आपको अंदाज़ा होगा कि जिस तरह से ये IPPs लगे हमारे मुल्क में, गलत किस्म के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए हैं, उसको FPCCI ने उसको उठाया, इस पे लॉबिंग की, शोर मचाया। 5 IPPs कैंसिल हो गए हैं, 18 को नोटिस सर्व हो चुके हैं, और इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन से बता रहा हूँ अगले 2 से 3 महीने में 9 सेंट की इलेक्ट्रिसिटी हो जाएगी। 9 सेंट का मतलब है कोई भी इंडस्ट्री आज 16 सेंट पे नहीं चल सकती। 16 सेंट की बिजली पे अगर रीजन में 7 से 8 सेंट की बिजली है तो हम 16 पे कैसे चलें? हमारी इंडस्ट्री बंद होती जा रही है। उसके ऊपर ये गलत किस्म के कॉन्ट्रैक्ट्स, जेन्युइन किस्म के बिजनेसमैन आ ही नहीं रहे। जो आता है वो कहीं ना कहीं फ्रॉड कर देता है, वो जाकर किसी ना किसी मिल के गेम बनाता है अपनी। यार ये गेम का वक्त तो नहीं है, ये कारोबार करने का वक्त है। इस मुल्क की इकॉनमी को ठीक करना है, हमने सब ने मिलकर ठीक करना है। तो हमने फेडरेशन में ये फैसला किया है, जो काम सही करेगा उसकी तारीफ करेंगे, जो गलत करेगा उससे सवाल पूछा जाएगा। और मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे साथ खड़े रहिएगा, गलत को गलत बोलें। हमने नहीं घबराना, हमने नहीं डरना इन लोगों से।
ایک آدمی چوری کر رہا ہے ہمارے ملک میں تو ہم کس بات کے لیے چپ رہے ہیں؟ ہم نہیں رہیں گے چپ کسی حال میں بھی. بینک انٹرسٹ جب سی پی آئی انڈیکس آپ کی 6.9 آ گئی ہے سپتمبر کی, تو 17.5 کیوں ہے؟ فیوچرز ویسے ہی ابھی ٹریڈ ہو رہے ہیں 14.5 پہ. تو یہ انڈیکیٹرز ہیں کہ بینک انٹرسٹ بھی سنگل ڈیجٹ ہونے جا رہا ہے. ابھی جو کل انہوں نے مانیٹری پالیسی اناؤنس کی جو آنے والی ہے 1 نومبر, اور دوسری نارملی 2 مہینے کے بعد آتی ہے, دوسری دسمبر بھی دے دی. یہ سائن ہے کہ آپ کو 2025 میں یہ سنگل ڈیجٹ میں بینک انٹرسٹ ملے گا. اب میں آپ سے ایف پی سی سی آئی, میں نے ابھی رانا صاحب سے بھی بات کی ہے, اسفندیار صاحب سے بھی بات کی. ایف پی سی سی آئی آپ کے ساتھ سیکٹورل اکانومی پہ کام کرنا چاہتی ہے. آپ کے جو مسئلے مسائل ہیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, اپنی پریزنٹیشن تیار کریں, کیونکہ ہم پورے پاکستان میں ایک ایک ایسوسیشن, ایک ایک چیمبر, اسمال چیمبر, وومن چیمبر کو وزٹ کر رہے ہیں رانا صاحب, اور کر کے ان کے جو بھی ایشوز ہیں ہم نے ایک R&D ڈپارٹمنٹ کریٹ کیا ایف پی سی سی آئی میں, جس میں 20 PhD کام کر رہے ہیں. وہ R&D ڈپارٹمنٹ میں ہم آپ کا جو میٹر اس کو ڈسکس کریں گے, کیونکہ پھر ہوتا ہے کہ کہیں غلطی نہ ہو جائے. اگر آپ کی کوئی پریزنٹیشن یا آپ کا پوائنٹ غلط ہے تو ہم آپ کے ساتھ کریکٹ کریں گے. کریکٹ کرنے کے بعد ہم آپ سے سنکرونائز ہو جائیں گے. ہم ایک گلوبل اپنا ویژن بنا رہے ہیں ایف پی سی سی آئی کہ اس ملک کی اکانومی کو کیسے ٹھیک کرنا ہے, ڈومیسٹک اکانومی کو کیسے چلانا ہے, ایگریکلچر کو کیسے ٹھیک کرنا ہے. یہ ہم ایک پورا اپنا ویژن بنا رہے ہیں. آف کورس جب ہم جائیں گے تو بولیں گے آپ, کیونکہ آپ پروفیشنل اپنی فیلڈ میں, ایف پی سی سی آئی نہیں بولے گی, وہ اپنی ایک بڑی بات کرے گی. تو اس میں میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس پہ پلیز کام کریں, اور ود ان ویک اور 2 ہمارے ساتھ بیٹھیں کہ ہم اس پہ کام کرنا شروع کر دیں. اور جو مسئلے مسائل ہیں, جو آپ کے چین اسٹور ایسوسیشن کے پرابلمز ہیں, وہ ہم نے مل کے حل کروانے. لاسٹ پوائنٹ سر, 2025 ہمارے ملک کی اکانومی کا ٹیک آف کا سال ہے. بالکل نہ کوئی پریشان ہو کہ حالات خراب ہیں. اکنامک انڈیکیٹرز آپ چیک کر لیں, انٹرسٹ ریٹ کم ہو رہا ہے, بجلی کم ہو رہی ہے, جی ڈی پی میں گروتھ آ گئی ہے ہماری, ہر چیز پازیٹیو ہے. اپنے آپ کو گیئرڈ اپ کریں, فاسن یور سیٹ بیلٹس, وقت ہے ٹیک آف کرنے کا, اور کام شروع ہے. میں آپ کو یقین سے بتا رہا ہوں, آلریڈی اسٹارٹیڈ. عام آدمیوں کو لیٹ نظر آئے گا, کام شروع ہو چکا ہے. کاروبار کرنے کا وقت ہے, آپ ہی نے کاروبار کرنا ہے, آپ ہی کے کاروبار ڈبل ہوں گے. یہ 20 کو 40 کیسے کرنا ہے یہ آپ نے بتانا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.